الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم Welcome to Gohar Publishers Our slogan is Redefining the Geography of Education Through Digital Resources for Conceptual Learning मैं हूँ फैसल शहजाद खान गौहर इस्लामियात बुक फोर के इस वीडियो लेक्चर में आप सबको खुश आमदीद प्यारे बच्चों कैसे हैं उम्मीद है सब खुश होंगे और मज़े में ज़िंदगी गुजार रहे होंगे अल्लाह ताला आपको इसी तरह हंसता और मुस्कुराता रखे आमीन हमारी किताब का बाब दोम जिसका उन्वान है ईमानियात व इबादात इसका पहला हिस्सा है ईमानियात और इसके पहले सबक का नाम है फरिश्तों पर ईमान प्यारे बच्चों आज इस सबक की मशक हल करने जा रहे हैं और मशक हल करने से पहले आपने ये चीज़ समझ लेनी है कि हमने इस वीडियो को देखकर इस मशक को कैसे हल करना है मेरे सवाल को गौर से सुनिए फिर वीडियो को रोक दीजिए और ख़ुद से जवाब बोलिए फिर वीडियो को दोबारा से स्टार्ट कीजिए प्ले कीजिए और मेरे जवाब के साथ अपने जवाब को मैच कीजिए तो आइए इसी तरीके पर अमल करते हुए हम इस सबक की मशक को हल करते हैं सवाल नंबर एक सबक के मुताबिक दुरुस्त जवाबात पर टिक का निशान लगाएं अलिफ अल्लाह ताला ने फरिश्तों को किस चीज से पैदा किया एक आग से दो मिट्टी से तीन नूर से चार हवा से जी हां बिल्कुल दुरुस्त नूर से बे इंसान के आमाल लिखने पर कौन से फरिश्ते मुकर्रर हैं एक मुनकर नकीर दो किरामन कातिबीन तीन जिब्राइलो इसराफील चार मालिको रिजवान जी हां बिल्कुल दुरुस्त किरामन कातिबीन जीम मुनकर नकीर कौन सी जिम्मेदारी पर फायज हैं एक कब्र में सवाल करने पर दो नामा आमाल लिखने पर तीन रिस्क पहुंचाने पर चार बारिश बरसाने पर बिल्कुल दुरुस्त यानी कब्र में सवाल करने पर दाल अल्लाह ताला के हुक्म से बारिश बरसाते हैं एक हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम दो हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम तीन हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम चार हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम जी हां बिल्कुल दुरुस्त यानी हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम हे फरिश्तों के सरदार हैं एक हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम दो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम तीन हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम चार हजरत मीकाईल अलैहिस्सलाम बिल्कुल दुरुस्त हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम सवाल नंबर दो दुरुस्त लफ्ज लगाकर खाली जगह पुर करें अलिफ अल्लाह ताला ने फरिश्तों को डैश से पैदा किया है जी हां नूर बे हजरत इसराफील अलैहिस्सलाम कयामत के दिन डैश फूकेंगे जी हां बिल्कुल दुरुस्त यानी सूर जी अल्लाह ताला ने फरिश्तों को मुख्तलिफ डैश पर मुकर्रर फरमाया है आपका जवाब दुरुस्त है यानी कामों दाल तमाम फरिश्तों पर ईमान लाना हर डैश के लिए जरूरी है जी हां मुसलमान के लिए हे फरिश्तों का इनकार डैश है जी कुफ्र है सवाल नंबर तीन मशहूर फरिश्तों के नामों के सामने उनके काम लिखें हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम
انبیاء کرام علیہ السلام کی خدمت میں وحی یعنی اللہ تعالیٰ کا پیغام لاتے تھے۔ حضرت عزرائیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے موت کے وقت روح قبض کرتے ہیں۔ حضرت میکائیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے بارش برساتے ہیں اور تمام مخلوق کو رزق پہنچاتے ہیں۔ حضرت اسرافیل علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے حکم سے قیامت کے دن سور پھونکیں گے۔ سوال نمبر 4، مندرجہ ذیل سوالات کے مختصر جوابات لکھیں۔ الف، منکر نکیر کے ذمے کیا کام ہے؟ جواب، منکر نکیر کے ذمے مرنے والوں سے قبر میں سوال کرنے کا کام ہے۔ بے، روح الامین کون ہے؟ جواب، حضرت جبریل علیہ السلام تمام فرشتوں کے سردار ہیں، آپ علیہ السلام کا لقب روح الامین ہے۔ جیم، روح قبض کرنا کس فرشتے کی ذمہ داری ہے؟ جواب، روح قبض کرنا حضرت عزرائیل علیہ السلام کی ذمہ داری ہے۔ سوال نمبر 5، مندرجہ ذیل سوالات کے تفصیلی جوابات لکھیں۔ پیارے بچوں، تمام تفصیلی جوابات آپ کو ہماری اسکرین کے اوپر نظر آ رہے ہوں گے، آپ نے یہیں سے ان جوابات کو نوٹ کر لینا ہے اور اچھے سے یاد بھی کرنا ہے۔ جی پیارے بچوں، اس مشق کو حل کرنے کے ساتھ ساتھ، اس کو یاد کرنے کے ساتھ ساتھ، آپ نے دو کام اور کرنے ہیں۔ پہلا کام تو یہ ہے کہ مشہور فرشتوں کے ناموں کا ایک چارٹ تیار کرنا ہے اور اسے کمرہ جماعت کی کسی دیوار پر آویزہ کرنا ہے۔ دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ کائنات میں ایسی نشانیاں تلاش کرنی ہیں جن سے فرشتوں کی خدمات کا اظہار ہوتا ہو۔ ٹھیک ہے، امید ہے آپ کو آج کا ویڈیو لیکچر پسند آیا ہوگا اور آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اگلے ویڈیو لیکچر تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اور یاد ہے نا، والدین کا خوب خوب احترام کرنا ہے، اساتذہ کرام کا کہنا بھی ماننا ہے۔ انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم۔